क्या आप जानते हैं कि 90 की दिहाई में कराची ऑपरेशन के दौरान जब अल्ताफ हुसैन ने जनरल नसीरुल्लाह बाबर को धमकी दी कि मैं तुम्हारी बोरी तैयार करने लगा हूं, तो फिर जनरल साहब ने कैसे बानी मुत्तहिदा की बोलती बंद की। जुल्फिकार अली भुट्टो कौन से मशहूर मौलाना साहब को शराब पिलाया करते थे। गो बाबा गो के नारे लगवाती बेनजीर भुट्टो बाबा साडा आवे ही आवे की बात क्यों करने लगी। नूरजहां के मशहूर फिल्मी गीत सुन वे बेलोरी अखवालिया और फिल्म एक्ट्रेस के अर्ध नंगे जिस्म पर मौलाना मौदूदी के चेहरे की कंट्रोवर्सी के पीछे कौन था। और हाँ, वजीर आजम पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की अमरीकी सहाफी किम बाकर को फ्लर्ट करने की कहानी असल में क्या थी, यही सब कुछ हम आज की वीडियो में जानने वाले हैं। इलेक्शन बॉक्स की इस नई वीडियो में खुशामदीद और मैं हूं सादिया जफर। इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट करें, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाते हुए ऑल पर क्लिक कर दें ताकि हमारी नई वीडियो सबसे पहले आप ही को मिल सके। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। फखरे एशिया के नाम से पहचाने जाने वाले वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो हिज़्ब मुखालिफ को लताड़ने और उन पर जुमले कसने का फन खूब जानते थे। एक मौके पर उन्होंने अपने हरीफ को नीचा दिखाते हुए पहचानने से भी इनकार कर दिया और पूछा था कि हु इज शी, हालांकि वो मर्द था। मिस्टर भुट्टो को जमात इस्लामी और मौलाना मौदूदी की सूरत में एक बड़े चैलेंज का सामना था। तब उन्होंने अपने मुखालिफिन की किरदार कशी की जिम्मेदारी अपने दस्ते रास्त और मजहबी अमूर के वफाकी वजीर मौलाना कौसर न्याजी को दी। पाकिस्तानी सियासत में मौलाना विस्की के उल्टे नाम से पुकारे जाने वाले मौलाना कौसर न्याजी पीपल्स पार्टी में शमूलियत से पहले जमात इस्लामी में रह चुके थे, लिहाजा वो मौलाना मौदूदी के मिजाज को अच्छी तरह से जानते थे। तब वो अपने रसाले में कभी मौलाना मौदूदी को फसादी लिखते तो कभी उन पर कोई और इल्जाम घड़ते। और फिर एक रोज तो हद ही हो गई जब लाहौरियों ने हफ्त रोजा शहाब के ताजा शुमारे का टाइटल देखा। इस टाइटल पर मशहूर फिल्मी अदाकारा नगमा के जिस्म पर मौलाना मौदूदी की शक्ल का कार्टून बनाकर ये उन्वान लिखा गया था, सुन वे बिलोरी अखवालिया असी दिल तेरे नाल ला लिया। दोस्तों, पाकिस्तान की तारीख में ये पहली फेक तस्वीर थी जो बहुत मकबूल हुई। हालांकि उस दौर में ना फोटोशॉप था ना ही कोई दूसरा सॉफ्टवेयर, बल्कि तब तो लोग कंप्यूटर के नाम से भी वाकिफ ना थे। दोस्तों, अप्रैल 1953 को गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान मलिक गुलाम मोहम्मद ने ख्वाजा नाज़िमुद्दीन को माजूल कर दिया। उनकी जगह पर अमेरिका से इंपोर्टेड ब्यूरोक्रेट मोहम्मद अली बोगरा को वजारत उज़्मा की कुर्सी पर बिठाया गया। मिस्टर बोगरा बड़े ही मन बोझी और जोली किस्म के प्राइम मिनिस्टर गुजरे हैं। पाकिस्तान रेलवे की एक तकरीब में मलिक गुलाम मोहम्मद चीफ गेस्ट थे। वो अपनी गाड़ी में सवार होकर इस तकरीब में पहुंचे ही थे कि वजीर आजम मोहम्मद अली बोगरा की शो बॉय की तरह एंट्री हुई। मिस्टर बोगरा ने किसी से मोटरसाइकिल पकड़ी और उसे स्टार्ट करके मलिक गुलाम मोहम्मद की गाड़ी के आगे आगे चलने लगे। गवर्नर जनरल अपनी गाड़ी में बैठे थे जबकि वजीर आजम हटो बच्चों की आवाज लगाकर अपने बॉस के लिए रास्ता क्लियर करवाते रहे। जुल्फिकार अली भुट्टो के वजीर खजाना रहने वाले डॉक्टर मुबश्शिर हसन बताया करते थे कि मौलाना मुफ्ती महमूद मुज़ाकरात के लिए आते तो भुट्टो साहब ने ताकीद की थी कि उनकी कोक में थोड़ी सी विस्की डाल दिया करो। एक दिन भुट्टो ने मना कर दिया कि आज कोक में विस्की ना डालना। मुलाकात के बाद मौलाना मुफ्ती महमूद जाते हुए भुट्टो साहब को कहने लगे कि आज कोक का मजा नहीं आया। अब इस वाक़े में कितनी सदाकत है ये तो कोई नहीं जानता, दरोग बर गर्दने रावी। बेनजीर भुट्टो दूसरी मर्तबा प्राइम मिनिस्टर बनी तो उन्होंने जनरल रिटायर्ड नसीरुल्लाह बाबर को अपनी कैबिनेट में शामिल करते हुए वजारत दाखिला का पोर्टफोलियो दिया। ये जनरल नसीरुल्लाह बाबर ही थे कि जिन्होंने कराची में एक बड़े पैमाने पर ऑपरेशन शुरू किया जिसमें मुल्क दुश्मन अनासिर को कुचला जाने लगा। तब अल्ताफ हुसैन ने नसीरुल्लाह बाबर को धमकियों भरा खत लिखा कि हमने तुम्हारी बोरी तैयार कर ली है। तो फिर अगले ही रोज यही नसीरुल्लाह बाबर दबंग अंदाज में महाजिर कौमी मूवमेंट के मरकज 90 पहुंचे और यहाँ उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, अभी वो माँ ही पैदा नहीं हुई जो ऐसा बच्चा जने कि जो नसीरुल्लाह को कत्ल करे और ना ही वो बोरी बनी है जिसमें मेरी लाश डाली जाए। पहली मर्तबा वजीर आजम पाकिस्तान मुंतखब होने वाली बेनजीर भुट्टो और सदर गुलाम इसहाक खान के मामलात कशीदा होने लगे तो मोहतरमा गो बाबा गो के नारे लगवाया करती। खैर, बेनजीर भुट्टो की बरतरफी के बाद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर बने
کچھ عرصے بعد سرکاری نشریاتی ادارے پی ٹی وی پر یہ خبر چلی کہ غلام اسحاق خان نے اپنا آئینی حق استعمال کرتے ہوئے نواز شریف حکومت کو بھی چلتا کیا۔ نواز شریف کی برطرفی پر اپنے ایک بیان میں ان کی کابینہ کے اہم منسٹر چودھری شجاعت حسین کا کہنا تھا کہ یہی بے نظیر تھی جو چند ماہ پہلے چیخ چیخ کر گو بابا گو کے نعرے لگاتی تھی، اور آج یہ خاتون آئے بابا کی بات کر رہی ہے۔ پاکستان کے تیسرے گورنر جنرل ملک غلام محمد لقوا کی مرض میں مبتلا تھے۔ ان کی گفتگو کسی کو سمجھ تک نہیں آتی تھی اور انہوں نے ایک امریکی گوری مس بورل کو اپنا سیکرٹری رکھا ہوا تھا جو ان کے ٹرانسلیٹر کا کام کرتی تھی۔ ایک مرتبہ ملک غلام محمد نے اپنی سیکرٹری کو ڈنر پر انوائٹ کیا۔ وہ چاہتے تھے کہ مس بورل تنہا ڈنر میں شریک ہوں، لیکن وہ محترمہ ساتھ اپنی والدہ کو بھی لیتی آئیں۔ یہ بات ہمارے ملک صاحب کو ناگوار گزری اور یوں ان کے ڈنر کا سارا مزہ کرکرا سا ہو گیا۔ اگلی صبح وہ امریکی گوری فائل لیے آفس آئیں تو گورنر جنرل کیا دیکھتے ہیں کہ رات والے واقعے کو لے کر محترمہ کا موڈ خراب ہے۔ گورنر جنرل کہنے لگے، اگر آپ نے میرے آفس آنا ہو تو آپ کے لبوں پر مسکان ہونی چاہیے، وگرنہ مت آیا کریں۔ مس بورل اپنے باس کا حکم سن کر پہلے تو رونے لگی، پھر انہوں نے فائل زمین پر پٹکی اور وہاں سے چلتی بنی۔ نواز شریف کے دوسرے دور حکومت میں مخدوم جاوید ہاشمی وزیر صحت تھے۔ پیپلز پارٹی کے ایک سابق ایم پی اے قیوم نظامی ان دنوں جیل میں قید تھے۔ چند ماہ پہلے جاوید ہاشمی اور قیوم نظامی دونوں نے ایک ساتھ پنجاب یونیورسٹی کا ایم اے پولیٹیکل سائنسز کا امتحان دیا تھا۔ ہوا کچھ یوں کہ قیوم نظامی پاس ہو گئے جبکہ جاوید ہاشمی فیل۔ اگلے روز اخباروں نے یہ سرخی لگائی، اسیر ہوئے پاس وزیر ہوئے فیل۔ مولانا کوثر نیازی کے ایک دوست نے ان کی ملازمہ کو کچھ پیسے دے کر آمادہ کیا کہ وہ کوثر نیازی کا توا لگائے۔ پھر ایک روز جب سارے دوست احباب موجود تھے تو وہ خاتون چیختی چلاتی ہوئی سیڑھیوں سے اتری اور اس نے کوثر نیازی پر چڑھائی کر دی۔ اس خاتون کا الزام تھا کہ یہ مولوی مجھے تنگ کرتا ہے اور چھیڑتا ہے۔ کوثر نیازی بار بار کہہ رہے تھے کہ یہ سراسر جھوٹ ہے اور یہ میرے خلاف کوئی سازش ہو رہی ہے۔ پھر جب مولانا نیازی کو ساری پلاننگ کا علم ہوا تو اپنے دوستوں سے کہنے لگے، بدماشو، یہ شرارت نہیں بدتمیزی ہے، کوئی دوسرا سنے تو کیا کہے گا۔ یہ کہنے کے بعد مولانا صاحب خود بھی ہنسنے لگے۔ پاکستان کے نگراں وزیر اعظم ملک معراج خالد ایک روز اپنی موٹر کار میں بیٹھ کر سرکاری میٹنگ میں شرکت کے لیے جا رہے تھے۔ اچانک پیچھے سے سرکاری ہوٹر کی آواز آنے لگی۔ ٹریفک پولیس کے اہلکار نے ملک معراج خالد کی گاڑی سڑک کی سائڈ پر لگوا دی۔ تھوڑی دیر بعد گورنر پنجاب کا کارواں زبردست پروٹوکول کے ساتھ شاں شاں کر کے گزر گیا۔ بعد میں ملک معراج خالد نے گورنر پنجاب طارق رحیم سے فون پر بات کی اور اسے کہا، آپ کا شاہی قافلہ اور پروٹوکول دیکھ کر مجھے اندازہ ہوا کہ گورنر پنجاب کی وزیر اعظم سے زیادہ ٹور ہوتی ہے، نہیں تو میں بھی گورنر بن جاتا۔ 3 مرتبہ وزیر اعظم پاکستان رہنے والے میاں محمد نواز شریف کیسے ایک امریکی جرنلسٹ سے فلرٹ کرتے اور انہیں آئی فون گفٹ کرنے کا لالچ دیتے رہے، یہ سب کچھ کم باکر نے اپنی کتاب میں تحریر کیا ہے۔ اب محترمہ نے جھوٹ لکھا ہے یا سچ، یہ تو خود کم باکر جانتی ہیں یا پھر میاں نواز شریف۔ امریکی صحافی کے مطابق جب وہ میاں نواز شریف کا انٹرویو کر چکی تو نواز شریف نے ان سے کہا، کیا آپ کا کوئی فرینڈ ہے؟ خاتون صحافی نے میاں صاحب کو جواب دیا، میرے تو کافی سارے فرینڈز ہیں۔ اب میاں صاحب نے اپنے سوال کو ذرا تبدیل کیا اور پوچھا، میرا مطلب ہے کیا آپ کا کوئی بوائے فرینڈ ہے؟ خاتون صحافی پہلے تو چونک گئی، پھر اطمینان سے جواب دیا کہ میرا بوائے فرینڈ سے بریک اپ ہو چکا ہے۔ اب میاں صاحب نے مزید جسارت کی، آپ کیسا بوائے فرینڈ چاہتی ہیں؟ کیا میں بوائے فرینڈ ڈھونڈنے میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں؟ کم بولی، وہ لمبے قد کا ہو، سمارٹ ہو اور مزاحیہ بھی ہو۔ اب میاں صاحب تھوڑے سے آف کلر دکھائی دیے، لیکن پھر پر امید ہو کر بولے، میرا قد اتنا نہیں جو آپ چاہتی ہیں، میں فٹ اور سمارٹ بھی نہیں ہوں، میں موٹا ہوں اور بوڑھا بھی ہو چکا ہوں، لیکن پھر بھی آپ مجھے اپنا دوست بنا سکتی ہیں۔ اس موقع پر نواز شریف نے کمرے میں موجود ایک شخص کو باہر نکال دیا اور کم بارکر کو نیا آئی فون خرید کر دینے کی آفر بھی کرائی، جسے خاتون صحافی نے مسترد کر دیا۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ مولانا کوثر نیازی کی بایوگرافی دیکھنا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ قتل ہو جانے اور پھانسی پر چڑھا دیے جانے والے مسلم رہنماؤں کے بارے میں جاننے کے لیے یہاں نیچے، اور جنرل پرویز مشرف کے فیکٹس آپ کو یہاں ملیں گے۔
ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، الیکشن باکس سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔